बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगी। खुदावंद करीम तमाम मोमिन मोमिनात को सलामत रखे। एक शराबी इंसान का वाक़या। देखें कि शराब पीने का हुक्म खुदावंद करीम ने कुरान मजीद में भी ममानत की है कि शराब न पी जाए। अब शराब क्यों न पिए, इसके नुकसानात क्या हैं, तो ये बहस अलग है। इसके बहुत सारे नुकसानात हैं। एक बात ये जहन में रखें कि हम मुसलमान हैं, यानी कुरान मजीद पर तमाम मुसलमानों का अकीदा है। कुरान मजीद की जो भी तहरीर है, जो भी अल्फाज हैं, यानी पत्थर पर लकीर है। अब हम ये नहीं कह सकते या खुदावंद करीम शराब क्यों न पिए, ये तो पानी जैसा है, या अंगूरों से बनता है, वगैरह वगैरह। तो हम इस पर बहस नहीं कर सकते। देखिए, खुदावंद करीम ने फरमाया कि शराब पीना हराम है तो हराम है। देखें, अहादीस में भी ये साबित है, रवायात में भी साबित है कि शराब जो शख्स पीता है तो उसको नशा आ जाता है, और नशे की हालत में यानी कोई भी शख्स इबादत नहीं कर सकता, वो इबादत काबिल कबूल नहीं है। और नशे की हालत में इंसान कोई फैसला वगैरह भी नहीं कर सकता जो नशे की हालत में है। एक शख्स यानी एक शराबी का वाकया, एक शख्स था जो शराब पीता था, यानी हर गुनाह करता था, खुदावंद करीम की मासियत करता था। यानी जो इंसान शराब पिएगा, यानी इतना गुनाह नहीं कबीरा करेगा, तो उसके लिए दूसरे गुनाह भी वो नॉर्मल लगेंगे। वो हर काम करता था, जुआ खेलता था, हर गुनाह करता था, मगर उसकी जो बूढ़ी माँ थी वो पाक दामन थी। उसे कहती थी, बेटा आप ये काम न करो, खुदावंद करीम की मासियत न करो, यानी शराब न पियो, गंदे काम न करो, मगर वो किसी की नहीं मानता था। क्या हुआ कि एक दिन वो बहुत बीमार पड़ गया, क्योंकि पता है, सबको पता है कि शराब पीने से इंसान के, ज्यादा शराब पीने से इंसान के जो गुर्दे वगैरह है वो खत्म हो जाता है, यानी अंदर सारा जल जाता है। तो वो शख्स को जब वो कहते हैं कि जब इंसान बीमार पड़ता है तो उस वक्त खुदा याद आता है। वो शख्स बीमार पड़ गया, उसे खुदावंद करीम याद आया और अपनी माँ की गोद में सर रख कर रोने लगा और कहने लगा कि माँ, मैंने कितने गुनाह किए हैं, मैंने खुदावंद करीम की कितनी मासियत की है, हालांकि जिसका जिक्र कुरान मजीद में है शराब न पियो, और मैं वो खुदावंद करीम की यानी कलाम की नफी करके मैं शराब पीता था, खुदावंद करीम मुझे माफ करेगा या नहीं करेगा। तो इतना रोने लगा, इतना रोने लगा और कहने लगा कि माँ से सवाल करने लगा, अम्मी जान, अगर मैं खुदावंद करीम से माफ़ी का तलबगार रहूं तो क्या खुदावंद करीम मुझे माफ़ कर देगा या नहीं कर देगा। तो माँ ने कहा कि मुझे तो कुछ नहीं पता, खुदावंद करीम मुझे माफ़ करेगा या नहीं करेगा। हाँ, इतना जानती हूँ कि खुदावंद करे रहीम करीम है और उसके साथ साथ कहर भी है, यानी कहर करने वाला भी है। तो उस शख्स ने कहा अपनी माँ से, माँ जान, एक गाँव में एक आलिम रहता है, आबिद शख्स रहता है, परहेजगार रहता है, जब मैं मर जाऊं तो उसे कहना कि मेरा जनाजा पढ़ाए, क्योंकि उसके साथ कुछ लोग भी आएंगे। क्या खबर ज्यादा कसरत लोगों की, उसने वो जो दुआ मांगे उस दुआ की बरकत से मेरी शफात हो जाए। तो वो जब सख्त बीमार था तो उसकी माँ रोती रोती उस आबिद के पास गई और कहने लगी कि मेरा बेटा बीमार है, वो इतना शराब पीता, क्योंकि सारे गांव को पता था कि ये इतना बदकार है, इतना गुनहगार है, हर वो गुनाह करता था, हर सबको पता था। तो आबिद ने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं इस शराब की जनाज नमाज नहीं पढ़ूंगा, वो खुलम खुला गुनाह करता है, वो ये काम करता है, ये काम करता है, ये काम करता है, यानी हर ऐब उसमें थे। वो माँ रोते रोते वापस चली गई। फिर उसने अपने बेटे के सर को गोद में रखा, वो भी रोने लगी, और फिर बेटे ने फिर यही सवाल किया कि अम्मी जान, क्या खुदा मुझे माफ कर देगा या नहीं। वो इतना दिल से रो रहा था, वो गुनहगार जो शराबी शख्स था दिल से रो रहा था और तो तौबा का तलबगार था। उसके आंख से आंसू रुक नहीं रहे थे। यानी मासूमीन का भी यही फरमान है कि अगर आप तौबा कर रहे हों तो आपको कैसे पता चले कि आपकी तौबा कबूल हुई है या नहीं हुई। तो सबसे पहली जो निशानी है कि आंख से आंसू निकलना, यानी वो इतना रो रहा था और ये अपनी माँ से सवाल कर रहा था कि अम्मी जान, मुझे खुदावंद करीम माफ करेगा या नहीं। तो अम्मी ने फिर भी यही जवाब दिया कि मुझे बेटा पता नहीं है। फिर एक अनोखा सवाल किया कि अम्मी जान, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, अगर खुदावंद करीम आपको एक लहजे के लिए मोहलत दे
کہ اپنے بیٹے کو جہنم میں بھیج یا جنت میں بھیج، تو امی جان آپ مجھے کہاں پر بھیجیں گی؟ تو ماں رو کر کہتی ہے کہ میرے بیٹا تو میرے لخت جگر ہے، میں تم سے محبت کرتی ہوں، بھلا میں تجھے جہنم میں کیسے بھیج سکتی ہوں؟ تو میں تو اسی ٹائم آپ کو جنت میں بھیج دوں۔ تو وہ جو گنہگار شخص، شرابی شخص تھا، وہ رو کر کہنے لگا تو دیکھیں تو مجھے جب جہنم میں نہیں بھیجنا چاہتی تو خداوند کریم 70 ماہوں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے، تو بھلا مجھے کیسے جہنم میں بھیجے گا؟ اور اس نے یہ کہا ہے کہ میں دل سے توبہ کرتا ہوں کہ خداوند کریم مجھے معاف کر دے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ ایک دن گزرنے کے بعد اس عابد شخص کے خواب میں یعنی خداوند کریم کا ایک آواز آیا یا غیبی یا الہام آیا کہ جاؤ اس نیک بندے کی نماز جنازہ پڑھاؤ، وہ اس کا جو روح ہے وہ روح قبض کر چکا ہے، یعنی جبرائیل نے اس کا روح قبض کر چکا ہے۔ اور وہ عابد حیران و پریشان ہو جاتا ہے اور وہ جاتا ہے اسی گھر میں، اور اس کی ماں جب دروازہ کھولتی ہے تو وہ روتی ہے کہ کیا ابھی تماشے کے لیے آئے ہو، تماشا کرنے آئے ہو؟ میرا بیٹا فوت ہو چکا ہے۔ تو عابد رو کر کہتا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے، میں آپ کے بیٹے کا جنازہ پڑھنے آیا ہوں، یہ مجھے خداوند کریم نے، مجھے پتا نہیں، عابد کہتا ہے کہ مجھے پتا نہیں، بس الہام ہوا ہے، ایک آواز آئی ہے کہ جاؤ اس نیک شخص کا جنازہ پڑھاؤ، اور اس کی توبہ قبول ہو چکی ہے۔ اور اس کے بعد وہ عابد شخص اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہے تو خداوند کریم اس کی توبہ قبول کرتا ہے۔ تو دوستو عزیزان من، توبہ اگر کوئی شخص آخری وقت میں بھی دل سے توبہ کرتا ہے، اور یہ توبہ کسی کسی کو نصیب ہو جاتی ہے، اگر انسان گنہگار ہے، ماضی میں اتنا گنہگار تھا، اب بھی وہ انسان اگر خداوند کریم کی بارگاہ میں جا کر دل سے توبہ کرتا ہے تو خداوند کریم اسے خالی نہیں بھیجے گا۔ تو عزیزان من، گنہگار ہر انسان ہے۔ اب اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ انسان پوری زندگی گناہ کرتا رہے اور مائنڈ میں یہ رکھے کہ میں آخر میں بس توبہ کر لوں گا، سچی دل سے توبہ کر لوں گا اور خدا مجھے معاف کر دے گا۔ کیا خبر کہ تجھے توبہ کا وہ لمحہ نصیب ہی نہ ہو۔ اگر ہم پوری زندگی گناہ کرتے رہیں اور ہمیں توبہ نصیب نہ ہو تو ہم ڈائریکٹ جہنم میں چلے جائیں۔ نماز، روزہ، حج، یہ جو خداوند کریم کے واجبات ہیں، خداوند کریم کے واجبات انسان انجام دیتا رہے۔ گنہگار ہر انسان ہے، خداوند کریم کی بارگاہ میں آؤ، خداوند کریم کی بارگاہ میں آؤ، سجدہ کرو اور دل سے توبہ کرو، تنہائی میں خداوند کریم سے باتیں کرو، اور امید ہے کہ خداوند کریم آپ کو خالی نہیں بھیجے گا۔ امید ہے کہ یہ واقعہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا اور آپ کے علم میں بھی کافی اضافہ ہوا ہوگا۔ بس خداوند کریم سے دعا ہے کہ خداوند کریم ہر انسان کو سیدھے راستے پر چلنے اور ان پر باقی رہنے کی صلاحیت عنایت فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد برحمتک یا ارحم الراحمین۔